बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 26 मई 2022 रोज़ जुमेरात सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की बदलती हुई सूरत हाल से परेशान हैं और लम्हा बलम्हा बदलती हुई सूरत हाल पर नज़र रखना चाहते हैं तो हम लाते हैं आपके लिए तमाम ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी नई अपडेट्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। कंप्यूटर और इलेक्ट्रॉनिक अशिया चोरी करने वाले गिरोह को गिरफ्तार कर लिया गया। जद्दा पुलिस ने कंप्यूटर और इलेक्ट्रॉनिक अशिया चोरी करने वाले गिरोह को गिरफ्तार कर लिया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक गिरफ्तार होने वालों की तादाद 3 है और ये फ़लस्तीनी तारकीन हैं। जद्दा पुलिस ने कहा कि मज़कूरा गिरोह शहर में मौजूद कंप्यूटर और इलेक्ट्रॉनिक आलात की दुकानों और गोदामों में चोरियाँ करते थे। पुलिस ने कहा कि मज़कूरा अफराद चोरी शुदा इस्तेमाल शुदा अशिया फ़रोख्त करने वाली मार्केट में एक इंडियन और एक पाकिस्तानी गैर मुल्की को फ़रोख्त करते थे। पुलिस ने चोरी में मदद करने पर मज़कूरा इंडियन और पाकिस्तानी को भी गिरफ़्तार कर लिया है। पुलिस ने कहा तमाम गिरफ़्तार होने वालों से तफ्तीश जारी है ताकि चोरी होने वाले सामान की मालियत मालूम की जा सके। सऊदी अरब में गर्दो गुबार के मज़ीद तूफ़ान आ रहे हैं। मरकज़ी मौसमियात की वार्निंग। सऊदी अरब के मौसमियात मरकज़ ने खबरदार किया है कि मंगल को आने वाले गर्दो गुबार के तूफ़ान का सिलसिला अभी ख़त्म नहीं हुआ है, मज़ीद तूफ़ान आएंगे। अरब न्यूज़ के मुताबिक मौसमियात मरकज़ की रिपोर्ट में दारुल हुकूमत रियाद, मदीना रीजन, अल रेस और अल नखा का जिक्र करते हुए बताया गया कि इन मकामात के अलावा अल-उला और खैबर में भी गर्दो गुबार के तूफ़ान आएंगे। मौसमियात मरकज़ के तर्जुमान हुसैन अल कहतानी ने अरब न्यूज़ को बताया कि शुमाली, मरकज़ी और जनूबी इलाकों में भी गर्दो गुबार का सिलसिला बरकरार रहेगा। डोमेस्टिक टूरिज़म के शोबे में टारगेट से ज़्यादा कामयाबी मिली। सऊदी मुआवन वज़ीर सियाहत शहज़ादी हिफ़ा बिनते मोहम्मद अल सऊद ने कहा कि सऊदी अरब में डोमेस्टिक टूरिज़म के शोबे ने 2019 के दौरान टारगेट से 34% ज़्यादा कामयाबी हासिल की है। अल अरबिया नेट के मुताबिक शहज़ादी हिफ़ा बिनते मोहम्मद ने डेविस इकनॉमिक फोरम में शिरकत के मौके पर कहा कि कोरोना वबा के बाद विजन 2030 के हवाले से अपने टारगेट में कोई तब्दीली नहीं की। तमाम अदाद-ओ-शुमार ज़ाहिर कर रहे हैं कि टूरिज़म की सूरत हाल बेहतर है। हमें यकीन है कि टारगेट पूरा कर लेंगे। उन्होंने कहा सऊदी अरब ने डोमेस्टिक टूरिज़म के हवाले से बहुत बड़ी कामयाबियाँ हासिल की हैं। कोरोना वबा के दौरान सियाहत के शोबे में सऊदी अरब के कायदाना किरदार पर इजहार ख्याल के लिए डेविस में मदऊ किया गया है। उन्होंने कहा पूरी दुनिया में प्राइवेट सेक्टर सियाहत को लीड कर रहा था, ताहम सियाहत के शोबे पर वबा के मनफी असरात से पैदा होने वाले बहरान से निमटना उसके बस में नहीं था। सऊदी अरब ने G20 की क़यादत करते हुए टूरिज़म के शोबे पर बड़ी तवज्जो दी है और वबा के असरात का डट कर मुकाबला किया। सऊदी अरब टूरिज़म इंडस्ट्री में आलमी नक्शे पर अपनी पहचान बनाने की पॉलिसी पर गामज़न है। तीनों महाज़ों पर काम किया जा रहा है। छोटे और दरमियाने साइज़ की कंपनियों को भी बड़ी कंपनियों के पहलू सियाहती मंसूबे शुरू करने का मौका दिया जा रहा है। उनका कहना था कि उसका हिस्सा 80% के लगभग है। मुत्तहिदा अरब अमारात में मंकी पॉक्स का पहला केस। मुत्तहिदा अरब अमारात की वज़ारत सेहत ने मुल्क में मंकी पॉक्स के पहले केस की तस्दीक की है। अमाराती खबरसां इदारे वॉम के मुताबिक वज़ारत सेहत ने बयान में कहा कि मगरबी अफ्रीका से आने वाली 29 साला खातून मेडिकल मुआयने के दौरान मंकी पॉक्स में मुब्तला पाई गई। अमारात में इंतहाई निगहदाश्त के शोबे में उसका इलाज किया जा रहा है। अमाराती वज़ारत सेहत ने कहा कि मुकामी शहरी, मुकीम, गैर मुल्की और टूरिस्ट इस केस की इत्तला से परेशान ना हों। रियासत के सेहत इदारों ने इस हवाले से तमाम इक़दाम कर रखे हैं। मुतासरा खतून से मिलने वालों का भी मेडिकल किया जा रहा है। वज़ारत सेहत ने अवाम से अपील की है कि वो नए केस के हवाले से फैलने वाली अफवाहों पर कान ना धरें। इस सिलसिले की तमाम मालूमात रियासत के सरकारी ज़राए से हासिल की जाएँ। सऊदी अरब की बरामदात में 29.4% का इजाफा। महकमा शुमारियात ने कहा है कि सऊदी अरब में तेल के अलावा दीगर मसनूआत की बरामदात में 29.4% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये इजाफा साल रवां 2022 की पहली चौथाई में हुआ, जिसका तकाबुल 2021 में उस साल की मुद्दत से किया गया है। महकमे ने कहा 2022 की पहली चौथाई में बरामदात का हुजम 77.8 बिलियन रियाल है, जबकि पिछले साल उस साल में मुद्दत में यानी कि इस दौरान ये 60.1 बिलियन रियाल था। महकमे ने कहा कि तेल के अलावा मसनूआत के बरामदात में ये इजाफा री एक्सपोर्ट पर भी हुआ है। फ़ज़ाई कंपनियों के खिलाफ मुसाफिरों की शिकायत क्या बढ़ने लगी हैं। सऊदी महकमा शहरिया व आबादी के मुताबिक जनवरी 2022 के दौरान फ़ज़ाई कंपनियों के खिलाफ मुसाफिरों की जानिब से 447 कंप्लेंट रिकॉर्ड करवाई गई। 14% का इजाफा देखा गया।
الاقتصادیہ کے مطابق محکمہ شہری ہوابادی نے بیان میں کہا کہ جنوری 2022 کے دوران دسمبر 2021 کے مقابلے میں شکایات کے تناسب کا اضافہ دیکھا گیا تھا۔ دسمبر میں شکایات کی تعداد 391 تھی، جبکہ جنوری میں بڑھ کر 447 ہو گئی تھی۔ شکایات ایئرپورٹس اور فضائی کمپنیوں کے خلاف درج کرائی گئیں۔ گراف سے پتہ چلتا ہے کہ سعودی عربین ایئرلائنز کے خلاف سب سے کم شکایات موصول ہوئیں۔ 1 لاکھ مسافروں میں سے 8 نے سعودی ایئرلائن کی کارکردگی پر سوال اٹھایا۔ عدیل جو ایئر لائن ہے اس کے خلاف شکایات 20 سامنے آئیں۔ 1 لاکھ مسافروں میں شکایات کا تناسب جو 20 رہا۔ ناس ایئر لائن تیسرے نمبر پر رہی، فی 1 لاکھ مسافروں میں سے 28 نے کمپلین کی تھی۔ زیادہ تر شکایات ٹکٹوں کی قیمتوں کی واپسی کے حوالے تھی، اس کے بعد پروازوں کی منسوخی اور پھر تاخیر کے حوالے سے شکایات تھیں۔ سعودی وزارت صحت نے کورونا کے 540 کیسز کا اندراج کیا۔ وزارت صحت نے بدھ کو کورونا کے 540 مریضوں کا اندراج کیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق اب تک 7,64,789 افراد کورونا وائرس کا شکار ہوئے ہیں۔ وزارت صحت نے کہا گزشتہ روز 1 مریض ہلاک ہوا، جبکہ 81 مریضوں کی حالت نازک ہے۔ وزارت نے کہا 570 افراد شفایاب ہوئے ہیں، جبکہ شفایابی حاصل کرنے والوں کی تعداد 7,49,141 ہو گئی ہے۔ خروج نہائی کے لیے ابشر سے کارروائی مسترد ہونے پر کیا کیا جائے؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ نے گزشتہ سال سے آن لائن سروسز میں کافی تبدیلیاں کی ہیں، جس سے اقامہ اور خروجہ کی مدت میں اضافہ کرنے اور دیگر معاملات کی انجام دہی میں کافی سہولت ہو گئی ہے۔ جوازات کے قانون کے مطابق غیر ملکی کارکنوں کی معلومات اپڈیٹ رکھنے کے لیے بھی آن لائن سسٹم متعارف کروایا گیا ہے۔ امیگریشن قانون کے تحت اقامہ ہولڈر غیر ملکی افراد کے پاسپورٹ کی تجدید کے بعد نئے پاسپورٹ کی انٹری ضروری ہوتی ہے، یعنی نقل معلومات۔ آن لائن سسٹم سے نقل معلومات کرانے میں بھی کافی سہولت ہو گئی ہے۔ اب پاسپورٹ تجدید کرانے کے بعد دور رہتے ہوئے بھی نقل معلومات ہو سکتی ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے پوچھا کارکن چھٹی پر اپنے ملک گیا ہوا ہے، جہاں اس کا پاسپورٹ ایکسپائر ہونے کے بعد تجدید کروا لیا ہے، کیا وہ نئے پاسپورٹ پر سعودی عرب میں آ سکتا ہے جبکہ خروج وطن کی مدت باقی ہے جو پرانے پاسپورٹ پر جاری ہوا تھا؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات نے بتایا کہ غیر ملکی کارکن کے پاسپورٹ کی تجدید کے بعد کارکن کے کفیل اپنے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے کارکن کے پاسپورٹ کی نقل معلومات کر سکتے ہیں۔ کارکن کے کفیل کو چاہیے کہ وہ اپنے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے تواصل سروس کو استعمال کرتے ہوئے کارکن کے نئے پاسپورٹ کی معلومات جوازات کے سسٹم میں فیڈ کروا دیں، تاکہ کارکن کے واپس آنے کی صورت میں ہوائی اڈے پر کسی قسم کی پرابلم کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ واضح ہے کہ پاسپورٹ کی نقل معلومات کرانا ضروری ہوتا ہے کیونکہ وہ انٹرنیشنل ٹریول ڈاکومنٹ ہے جس کا ویلڈ ہونا بہت ضروری ہے۔ ابشر پلیٹ فارم پر تواصل سروس کے ذریعے آپ آسانی سے اپنے تمام کام کروا سکتے ہیں جو کہ آپ کو آن لائن کروانے میں پرابلم ہوتی ہے، لیکن یہاں یاد رکھیں اسکین جو فائل کی ہوگی اس کو صرف ایک بار ہی اپلوڈ کیا جائے، اس فائل کو بار بار اپلوڈ نہ کیا جائے، کیونکہ ایک دفعہ فائل اپلوڈ ہونے کے بعد اس کو جو سسٹم ہے بار بار اپلوڈ کرنے پہ سسٹم اس کو ریجیکٹ کر دیتا ہے۔ کارکن کا خروج نہائی لگانے کے لیے ابشر سے کارروائی کی مگر مسترد ہوگی، پاسپورٹ کی مدت میں 23 دن باقی ہیں، کیا کروں؟ اس سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات نے بتایا کہ خروج نہائی کے لیے لازمی ہے کہ پاسپورٹ کی مدت 60 دن ہو، اس سے کم مدت ہونے کی صورت میں خروج نہائی نہیں لگایا جا سکتا۔ 60 دن سے کم مدت ہونے کی صورت میں ابشر سسٹم آٹومیٹک درخواست کو ریجیکٹ کر دیتا ہے۔ واضح ہے کہ خروج نہائی یعنی فائنل ایگزٹ لگانے کے بعد کارکن کو 60 دن کی مہلت دی جاتی ہے تاکہ اس عرصے میں وہ اپنے باقی کے سارے کام جو ہیں وہ اس کے معاملات جو ہیں اس کو مکمل کر سکیں اور مکمل ہونے کے بعد وہ سعودی عرب سے آسانی کے ساتھ روانہ ہو سکیں۔ اس کے ساتھ ہم بڑھیں گے آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں، آپ کو بتائیں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق آج کا ریال کا ریٹ کیا ہے رقم بھیجنے کے لیے، اور آپ کو بتاتے چلیں کہ جو آپ کو رقم بھیجنے کے لیے ریال کا ریٹ ہے، ٹرانزیکشن مرکز کا نام اور جو فیس وغیرہ ہے اور اس میں جو معلومات ہے وہ آپ کو دی جاتی ہیں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک 52 روپے 77 پیسے دے رہا ہے، ایس ٹی سی پہ 52 روپے 99 پیسے، تحویل الراجی 52 روپے 69 پیسے اور ویسٹرن یونین 53 روپے 15 پیسے، ٹیلی گرام 53 روپے 3 پیسے اور ٹیلی منی 53 روپے 5 پیسے دے رہا ہے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 20 روپے 38 پیسے، انجاز بینک 20 روپے 43 پیسے، ایس ٹی سی پہ 20 روپے 25 پیسے، تحویل الراجی 20 روپے 47 پیسے اور ویسٹرن یونین 20 روپے 36 پیسے اور منی گرام 20 روپے 34 پیسے دے رہا ہے۔ اگر بنگلہ دیش کی بات کرتے ہیں تو بنگلہ دیش کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 23 ٹکا 21 پیسہ، اس کے بعد ایس ٹی سی پہ 23 ٹکا 40 پیسہ، تحویل الراجی جو ہے وہ 23 ٹکا 45 پیسہ، ویسٹرن یونین 23 ٹکا 56 پیسہ، منی گرام 23 ٹکا اور 45 پیسہ اور ٹیلی منی 23 ٹکا 32 پیسہ دے رہا ہے۔
یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.